मुल्क दिवालिया होने के खदशात फिर सर उठा रहे हैं और पाकिस्तानी रुपए पर तो जैसे जुमेरात का दिन कहने के भारी पड़ने लगा है। आज डॉलर 19 रुपए महंगा होकर 286 तक आया है। पाकिस्तान भी दुनिया में बगैर महरम के नहीं निकलती। कभी अमेरिका उसका महरम होता है या तो कभी चाइना। एक ही दिन में रुपए जो है डॉलर के मुकाबले में 19 रुपए का इजाफा हुआ है डॉलर के रेट में, और वो 291 पे पहुंच चुका है इंटरबैंक में, और 310 इस वक्त उसका रेट चल रहा है ओपन मार्केट में। तो इस टाइम हम लोगों की हालत है ना, हम 30 मिनट के लिए बात कर रहे हैं, हम 1 मिनट के लिए उनसे जंग अफोर्ड ही नहीं कर सकते। नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारा चैनल पाकिस्तानी मीडिया लेटेस्ट में स्वागत है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद। G20 की ये जो शक्ल आपको नजर आई है, ये इजलास कहीं भी होता इंडिया के अलावा, ये अमेरिका में होता या चाइना में होता या कहीं और भी होता तो इसमें यही आपको नजर आना था, क्योंकि ये एक इनएविटेबल किस्म का आउटकम है जो इस वक्त इंटरनेशनल एक तसादम चल रहा है, और बड़ा वाज़ेह किस्म का तसादम चल रहा है। चीन वर्सेस यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, और अमेरिका वर्सेस सोवियत यूनियन, और चीन वर्सेस इंडिया, और जो भी इस तरह के जितने कॉन्फ्लिक्ट हैं या एक तरह की अनईजी रिलेशनशिप है, उसने ज़ाहिर है G20 में तो किसी न किसी तरीके से रिफ्लेक्ट होना है। तो इसको ये तवक्को रखना कि जी इसमें कंसेंसस आना चाहिए, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक किस्म की सोच है। और फिर अगर इसमें से कोई ये तर्जुमा करे कि इसका कुछ कहीं इंडिया से कोई ताल्लुक बनता है कंसेंसस ना आना, तो ये मैं समझता हूँ कि भी बहुत बड़ी तवक्को रखने वाली बात है। क्योंकि ये अगर कोई सुपर पावर्स जो हैं उनके आपस में जो तसादम चल रहे हैं, वो किसी भी फोरम पे उसको इस वक्त रिजॉल्व करने की पोजीशन में नहीं है। क्योंकि इस वक्त जो सिचुएशन है ना, वो एक ट्रांजिशनल सिचुएशन है। यूक्रेन की लड़ाई जो है, अभी दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत हैं। कोई कहता है हम जीत जाएंगे, कोई समझता हम हार जाएंगे। जो मेन इशू है चाइना वर्सेस अमेरिका, जो ताल्लुकात हैं वो अभी तक आउट ऑफ हैंड होना जिसको कहते हैं वो नहीं हुए, लेकिन उनके दरमियान हार्श एक्सचेंजेस हम सुन रहे हैं गुज़श्ता कई सालों से। तो ऐसी फजा में आप इन 20 मुल्कों को कहीं भी बिठाएंगे तो ये तवक्को रखें कि उसमें इनके जो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उस पर एक कंसेंसस ऑफ ओपिनियन कोई डेवलप कर लेगा। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा जो है विशफुल थिंकिंग है, और आई डोंट सी कि इंडिया ने इसको कोई किसी तरीके से प्रोजेक्ट करने की कोशिश की। जहाँ तक बात है ग्लोबल साउथ की, तो जाहिर है जैसा कि आपने देखा कि पहले इंडिया में ग्लोबल साउथ का जो उन्होंने इवेंट किया वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल था, और वो G7 से भी कहीं ज़्यादा सक्सेसफुल इसलिए भी था, मेरे नज़दीक G7 कह रहा हूँ G20, कि उसमें बहुत ज़्यादा कंसेंसस सामने आया। और एक स्टेटमेंट जो बड़ी इंपॉर्टेंट थी वो ये थी कि ये जो एक ग्लोबल सेटिंग है इसके अंदर साउथ वर्सेस नॉर्थ एक बहुत बड़ा गैप और एक बहुत बड़ी अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ और गवर्नेंस के इश्यूज भी जाहिर डेफिनेटली मौजूद हैं, और इस पे ग्लोबल साउथ ने जो है वो एग्री किया। इस पे किसी ने कोई इख्तलाफी नोट नहीं लिखा कि ऐसी कोई बात नहीं है। तो वो ऐसी सी सेटिंग होती है जिसमें मुल्क बैठ के तो वो अपनी जो उनकी डेस्टिनेशन है वो क्लियरली देखते हैं कि यहाँ तक हमने जाना है और इसमें रास्ते में हमारे ये रुकावटें हैं। तो जाहिर है उसको इन्होंने जो दोहराया है G20 में, उसकी वजह भी यही थी जो उन्होंने उसको कोट किया बार बार कि अब दुनिया का, और ये मोदी साहब की ये स्टेटमेंट जो है इसमें बड़ी विजडम है कि जो ओल्ड मॉडल ऑफ गवर्नेंस है वो फेल हो गया। इससे कोई आदमी इख्तलाफ सिर्फ वो करता है जिसका ओल्ड मॉडल ऑफ गवर्नेंस के साथ मफादात वाबस्ता है, और वो मफादात किसके वाबस्ता है हम सब जानते हैं। उसमें ज़्यादा से ज़्यादा 2 से ज़्यादा मुल्क इंक्लूड नहीं हो सकते जिनके मफादात जो हैं इस वक्त जो इंटरनेशनल मूड ऑफ गवर्नेंस है उसके साथ, क्योंकि इस वक्त जो दुनिया में ख्वाह वो स्टेबिलिटी हो या जंग हो, ख्वाह जो है वो अनरेस्ट हो या किसी तरह की जो है वो बिल्कुल सुकून हो, तो उससे फ़ायदा सिर्फ 2 मुल्क ही अल्टीमेटली उठा रहे हैं, एक यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है और एक चीन है। और ये फ़ायदा जो है, मैं ये एक अलग बहस है कि ये फेयर है अनफेयर है, इसमें एक्सप्लॉइटेशन का कौन सा पहलू है, लेकिन हकायक की बात, मैं सिर्फ हकायक तक अपने आप को महदूद रख रहा हूँ कि आप पूरी दुनिया की ट्रेड देख लें, उस ट्रेड में आप यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का हिस्सा देख लें, और उसमें जो मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड और मोस्ट एक्सपेंसिव ट्रेड्स हैं जिसमें असला की ख़रीदने बेचने से लेके तो छोटे से छोटे ज़राअत के प्रोडक्ट तक, इसी तरह आप जो है वो चाइना की ट्रेड देख लें इंटरनेशनल, और उसमें आप देखें कि किस वसी पैमाने पे चीन के लिए ये ऑक्सीजन है। अब ये जो सिस्टम है सर इंटरनेशनली, मेरे नज़दीक जाहिर है इसको कोई रन कर रहा है तो रन हो रहा है ना, अब ऐसे तो नहीं होता ना, तो रन वो कर रहे हैं जिनके इसके साथ मफादात वाबस्ता है।
اور ڈیفینیٹلی یہ آخر وقت تک کہیں گے کہ یہی جو ماڈل آف گورننس ہے یہی سب سے بہتر ہے. لیکن اگر گلوبل ساؤتھ کو اس بات کا تجربہ ہو گیا, اس کا اسپوک پرسن اگر انڈیا بن رہا ہے یا کوئی اور ملک ابھر کے سامنے آ جاتا ہے فیوچر میں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پوری جو بانی نوع انسانیت جس کو آپ کہتے ہیں نا, اس کے لیے ایک بہت زبردست قسم کا میسج ہے کہ اس میں یہ صدیوں پرانا جو ایکسپلائٹیشن کا ایک نظام ہم لوگوں پہ مسلط ہے, خواہ وہ کوئی برازیل میں بستا ہو, انڈیا میں بستا ہو, پاکستان میں رہتا ہو یا مراکو میں رہتا ہو, یہ جو غریب ملکوں کے جو چیزیں ہیں, ان کے مقدر, ان کے مفادات اور ان کی جو ضروریات ہیں, یہ آپس میں جڑی ہوئی ہے. اور جب تک ان کے اندر یہ کانشیسنس نہیں آتی, وہ اسی بنیاد پہ لے آئیں گلوبل ساؤتھ اور نارتھ کی, یا اس کا کوئی اور نام دے لیں, کوئی نان الائنڈ موومنٹ کا نام دے لیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ الٹیمیٹ اور ایک لاجیکل تھنکنگ ہے. تو اب اگر کوئی کہے کہ نہیں جی یہ چونکہ مودی صاحب نے کہی ہے اس لیے اس کو ماننے میں کسی کو پرابلم ہے, تو وہ ایک پریجوڈس قسم کی سوچ ہو سکتی ہے, لیکن اس کا حقائق سے کوئی تعلق نہیں. قرآن میں ایک آیت ہے which says کہ اگر آپ if you respond to evil with good, اگر آپ برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں تو جو تمہارا دشمن ہے وہ بھی تمہارا دوست بن سکتا ہے. تو ایٹ اے اسمالر لیول انڈیا ہیز آلریڈی ڈن اٹ دس ٹائم. دیکھیے جب ٹرکی میں ارتھکویک آیا تو انڈیا واز دا فرسٹ ٹو ریچ آؤٹ ٹو ہیلپ ٹرکی. مطلب اتنی بڑی کنٹینجنٹ, میں نے وہ فوٹو دیکھا جہاں پرائم منسٹر مودی از ریسیونگ, جو ٹرکی گئے تھے انڈیا کا ڈیلیگیشن, کافی مجھے لگتا ہے کہ 100 سے زیادہ لوگ تھے. ود ان 48 آورز انڈیا وہاں پہنچ گیا اینڈ انڈیا پرووائڈیڈ اے لاٹ آف ایڈ. اور یہ اس کے باوجود کہ پچھلے 2-3 سال میں ٹرکی کے جو پریسیڈنٹ ہے رجب اردوغان, انہوں نے انڈیا کے خلاف کافی ریٹوریکل باتیں کی کشمیر کو لے کر, یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں, یو این جنرل اسمبلی کی میٹنگ میں. اور بعض رپورٹس کے مطابق دیٹ ٹرکی کی جو ہاسٹیلٹی بڑھ رہی تھی انڈیا کے طرف, اٹ واز ناٹ لمیٹڈ ٹو ریٹرک, بلکہ شاید ٹرکش انٹیلیجنس نے شاید کچھ آپریشنز کرنے کی کوشش بھی کی انڈیا میں. آئی ڈونٹ نو واٹ کائنڈ آف آپریشنز دے ور ٹرائنگ ٹو ڈو. لیکن جب عمران خان پریسیڈنٹ تھے تو رجب اردوغان اور عمران خان ویر میکنگ آل دس اینٹی انڈیا اسٹیٹمنٹس, لیکن اس کے سارے چیزوں کے باوجود انڈیا واز ہیلپنگ دیم. ہاں ٹرکی کے ساتھ جنگیں نہیں ہوئی, مطلب دس واز اے very small level, but at that level we did go and help them, or so that is an example that is good. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے انڈیا خدا کے فضل سے is doing phenomenally well, اور it's a neighbor. انڈیا کی خود جو فورن پالیسی ہے it is neighbors first والی فورن پالیسی ہے. اس کو ابھی ریسنٹلی جے شنکر صاحب نے دہرایا when he was doing his interview with ANI کہ we have a neighbors first policy. تو یہ بھی نیبر ہے. دوسرا, انڈیا wants to become the voice of the global south. پاکستان گلوبل نارتھ میں تو نہیں ہے. تو اور پھر دوسری بات ہے کہ ابھی جو G20 کی جو فائنانس منسٹرز کی سمٹ ہوئی, اس میں یہ بات بار بار کی گئی جو کہ کلائمیٹ کے جو کانسیکوینسز ہوتے ہیں اس سے جو ملک سفر ہوتے ہیں ان کو ہیلپ کرنے کی کوشش کرے. دیکھیے یہ کلائمیٹ کا مدعا اتنا بڑا ہوتے جا رہا ہے بس کہ اٹ از گوئنگ ٹو میک بارڈرز میننگ لیس. یہ جو بارڈرز ہیں وہ بالکل میننگ لیس ہو جائیں گے. پاپولیشن کا ڈسپلیسمنٹ بھی بہت ریپڈلی ہو سکتا ہے. تو وی آر آلریڈی سینگ کہ پاکستان میں پچھلے 10-12 سال میں 2 بار فلڈز آ چکے ہیں, ارتھ کویکس بھی آ چکے ہیں. سو ان دیٹ کانٹیکسٹ وی ہیو ٹو ڈو. اب اصل جو مجھے لگتا ہے جو سب سے زیادہ پرابلم از کہ جو پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ بہت ہی سیلفش اور بہت ہی نیرو مائنڈیڈ ہے. دے ڈونٹ ہیو اے لانگ ٹرم ویژن. وہ ایسا جیتے ہیں جیسا کہ انڈیا کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اٹ از لائک سیئنگ کہ آپ ایک اپنے پڑوسیوں ایسا جیتے ہیں کہ آپ کو اپنی پڑوسی کی کبھی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. دیٹ از اے ویری اسٹرینج ازمپشن, اسپیشلی اے ملک جو ہمیشہ سے ڈپینڈنٹ رہا ہے آن ادرس. مطلب جیسے انڈیا میں آتم نربھر تاکہ ایک اٹ از اے گول بائی اٹ سیلف نا. آپ یہ کبھی اس طرح کی باتیں نہیں سنتے پاکستانی لیڈر سے about becoming self-reliant, completely independent from others. بس وہ یہی ڈھونڈتے رہتے کہ اگر ان سے میں فری ہو جاؤں تو پھر کسی اور کو ڈھونڈ لیا. میں مذاق سے کہتا ہوں کہ
इस्लामिक शरिया में एक लफ्ज है कॉल महरम कहते हैं, where women can't go out without an attendant male, बेटा, भाई या फादर। तो पाकिस्तान भी दुनिया में बगैर महरम के नहीं निकलती। कभी अमेरिका उसका महरम होता है या तो कभी चाइना उसका महरम होता है। तो वो बगैर महरम के मतलब बुरखे में बैठ के निकल जा सकते थे, बट they want somebody adult to be with them in the international arena।